बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद वाली मोहम्मद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक मरतबा फिर एक तवील वक्फे के बाद अपने प्रोग्राम 20 करोड़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस वक्त हमारी रिपोर्टिंग टीम के लिए एक बड़ी मुश्किल ये है कि किस तरह हफ्तावार इतना सब कुछ पेश किया जाए जो भारत में रोनुमा हो रहा है। हर दिन हर लम्हे भारत में बसने वाले मुसलमानों पर शिद्दत के साथ नए अंदाज में मुजालिम हो रहे हैं। आज की इस रिपोर्ट में चंद अहम खबरें ही आपकी खिदमत में पेश कर सकेंगे, तो आइए बढ़ते हैं अपनी पहली खबर की तरफ। आपको बताते चलें कि बीजेपी की नपुर शर्मा ने खुलेआम पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की। नपुर शर्मा, जो बीजेपी के कौमी तर्जुमान हैं, अपने गुस्ताखाना रिमार्क्स की वजह से आलमी मीडिया की शह सुर्खियों में हैं। 27 मई को शर्मा ने टाइम्स नाउ के एक प्रोग्राम में पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी ज़ौजा हज़रत आयशा की शान अक़दस में बदतरीन गुस्ताखी की, जिसके नतीजे में तमाम मुस्लिम ममालिक में गम व गुस्से की लहर दौड़ गई है। मुंबई और हैदराबाद में नपुर शर्मा के खिलाफ FIR भी काटी गई हैं, लेकिन इसके नतीजे में एक हैरानकुन बात ये थी कि तुर्की, ईरान, इंडोनेशिया, सऊदी अरब, कतर और ओमान ने भारतीय सफ़ीरों को तलब करके शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया, जिस पर बीजेपी ने नपुर शर्मा को ओहदे से मुअत्तल करके ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये उनकी ज़ाती राय है, पार्टी सोच नहीं। मामूली सा बैनुल-अक़वामी दबाव मोदी जैसे शख्स को घबराहट में मुब्तला कर देता है और अपनी मुतहर्रिक पार्टी वर्कर को वो बरतरफ कर देता है। इससे ये साबित होता है कि अगर कोई दबाव डालने वाला हो तो मोदी और बीजेपी भी प्रेशर में आ जाते हैं। ताहम ये बात काबिल गौर है कि भारत में तौहीन आमेज़ बयानात का सिलसिला आम होता जा रहा है। हर दूसरे दिन कोई ना कोई शिद्दत पसंद हिंदू उठता है और पैगंबर अकरम, इस्लाम, कुरान और मुसलमानों की तौहीन करता है। चंद साल पहले जब मलऊन वसीम रिजवी ने तौहीन आमेज़ बयानात के सिलसिले को शुरू किया, अगर उस वक्त मुसलमान सख्त रद्द-ए-अमल दिखाते तो नौबत आज यहाँ तक ना पहुँचती। आज अगर कुछ मुसलमान मुमलिकतों के मुफ्तियाने कराम और सियासी शख्सियात ने इस पर आवाज़ उठाई है तो मोदी हुकूमत ने फ़ौरन नपुर शर्मा को बरतरफ कर दिया। लेकिन सिर्फ इतना काफ़ी नहीं है। अगर अरब मुमलिकतों में काम करने वाले सारे हिंदुओं को वापस भारत डिपोर्ट कर दिया जाए तो ये एक बेहतरीन जवाब होगा। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि भारत में ये सिलसिला रुकेगा कैसे? क्या सिर्फ FIR काटने से ये लोग रुक जाएंगे, जबकि आज तक किसी पर कोई केस नहीं बना? याति नरसिन्हानंद, जिसने खुलेआम मुसलमानों के कत्लेआम का ऐलान किया, आज तक वो आज़ाद घूम रहा है। मलऊन वसीम रिजवी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इहानत में एक किताब शाया की, वो भी आज़ाद है। यकीनन ये सिलसिला उस वक्त रुकेगा जब अवाम बेदार होगी। इसकी एक झलक देखते हैं अपनी अगली रिपोर्ट में। ये कौन है? ये उसी की होगी कोई? और नाज़रीन, आपको बताते चलें कि नपुर शर्मा की तौहीन आमेज़ बयानात पर हुए कानपुर में दंगे। इस तौहीन आमेज़ बयान के बाद कानपुर में नमाज जुमा के बाद एहतजाज हुआ, जिसमें दुकानें और कारोबार बंद रहा। एहतजाज का एहतमाम ज़फ़र हयात नामी शख्स ने किया। नमाज के बाद एक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिस पर शिद्दत पसंद हिंदुओं ने पथराव किया, जिसके नतीजे में 40 अफराद जख्मी भी हुए। लेकिन योगी सरकार की पुलिस ने 1500 अफराद पर FIR काटी, जिनमें ज़्यादातर मुसलमान थे, जबकि 36 अफराद को गिरफ्तार भी किया, जिनमें ज़फ़र हयात भी शामिल थे। पहले ये इंतहा पसंद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करते हैं, लेकिन जब मुसलमान एहतजाज करते हैं तो इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है। लेकिन यह कानून कुदरत है कि जब भी जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठेगी तो इसे दबाने के लिए दुश्मन शहीद भी करेगा और असीर भी। लेकिन ये शहादत और इसारत है जो एक दिन रंग लाती है और इस बेदारी के नतीजे में दुश्मन की हुकूमत नाबूद हो जाएगी। शायद ये बात ज़फ़र हयात को तो समझ आ गई है, लेकिन भारत में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम नेहाद पैरोकार मौलवियों को
अब तक समझ नहीं आई है। अगली खबर आपको देते चले अलकायदा की भारत को हमलों की धमकी के बारे में। अब देखें भारत ने नपुर शर्मा के बयान का रुख कैसे तब्दील किया। एक तरफ नपुर शर्मा को पार्टी तर्जुमान के ओहदे से बरतरफ किया और दूसरी तरफ बैनुल अक़वामी सतह पर यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये इनका ज़ाती बयान था, मुमलिकत या पार्टी का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। दूसरी तरफ भारत के तमाम मीडिया चैनल्स पर एक न्यूज़ चल पड़ी है कि अलकायदा ने भारत के शहर मुंबई, गुजरात, दिल्ली और यूपी में खुदकुश हमलों की धमकी दी है। सबसे पहले तो अलकायदा का वजूद ही नहीं है, ये या तो तालिबान है या दाइश। ये अचानक अलकायदा कहाँ से जाग उठी, ये खुद एक सवालिया निशान है। दूसरा, मुंबई में बीजेपी की मुखालिफ हुकूमत है और मुंबई पुलिस ने ही नपुर शर्मा के खिलाफ शिकायत दर्ज की है, तो मुंबई क्यों टारगेट लिस्ट में शामिल है। इस तरह के पैगामात का मकसद मुल्क में खौफ की फ़ज़ा पैदा करना है और नपुर शर्मा के गुस्ताखाना बयान से लोगों की तवज्जो हटाकर अलकायदा की जानिब तवज्जो मबजूल करवाना है। इसका एक मकसद ये भी है कि मुसलमानों के ऊपर दहशतगर्दी की स्टैंप लगा दी जाए, ताकि अगर कोई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है तो इसके जवाब में बेगुनाह लोगों को मारा जा सके। यानी नपुर शर्मा के मसले से मोदी हुकूमत को नुकसान नहीं बल्कि फ़ायदा पहुंच रहा है, क्योंकि इन्हें मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाने का एक और मौका हाथ लग गया है। ये भी बाइद नहीं है कि नपुर शर्मा के मामले पर बीजेपी या आरएसएस खुदकुश धमाका करे और नाम अलकायदा यानी मुसलमानों पर लगा दे और फिर इस बहाने मुसलमानों का कत्लेआम कर सके। यहाँ सबसे ज़्यादा मुक़स्सिर मुसलमान उलमा और रहबरान हैं, जिनमें कोई सियासी बसीरत नज़र नहीं आती। और ख़बर है टीपू सुल्तान की मरकज़ी मस्जिद में पूजा के ऐलान के बारे में। टीपू सुल्तान के पाए तख्त कर्नाटका के शहर सरिंगापट्टम में हालात उस वक्त कशीदा हो गए जब राम सेना और वीएचपी ने यह ऐलान किया कि वो यहाँ की मरकज़ी जामे मस्जिद में पूजा करेंगे। इनका दावा ये है कि ये मस्जिद और मदरसा टीपू सुल्तान ने हनुमान के मंदिर को गिरा कर बनाया है। पुलिस की जानिब से सेक्शन 144 लगाने के बावजूद वीएचपी के कारकुनों ने इलाके में रैली निकाली, जिसके खौफ से दुकानदारों ने अपनी दुकानें बंद रखने में ही आफियत जानी। इंतहा पसंद हिंदुओं ने इलाकाई हुक्काम को 25 दिन की मोहलत देते हुए तहकीकात का मुतालबा किया है, ताकि ये पता लगाया जा सके कि जो मस्जिद टीपू सुल्तान ने बनाई है वो पहले मंदिर थी या नहीं। ये बात ज़हनशीन कर लें कि शिद्दत पसंद हिंदुओं का ये एजेंडा है कि हिंदुस्तान की सारी मसाजिद को मिस्मार कर दिया जाए या इनकी जगह नए मंदिर तामीर किए जाएं। इस काम के लिए कभी शिद्दत पसंदी तो कभी कानून का सहारा लिया जाता है, और जिस रफ्तार से ये काम हो रहा है इससे ये लग रहा है कि 2024 के इलेक्शंस तक ज़्यादातर मसाजिद तबाह कर दी जाएंगी। और ख़बर है कश्मीर से पंडितों के इनखला के बारे में। मकबूजा वादी में हिंदू पंडितों की टारगेट किलिंग के बाद हिंदू पंडितों ने एक तहरीक चलाई है कि भारतीय हुकूमत की जानिब से वादों के बावजूद हुकूमत इनको तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम हो चुकी है, जिसकी वजह से वो अब कश्मीर छोड़ कर जा रहे हैं। भारत की मरकज़ी हुकूमत ने इस मामले को काफ़ी संजीदगी से लिया है और वो नहीं चाहती कि पंडितों का इनखला हो। इस सिलसिले में बीजेपी के रहनुमा अमित शाह ने मकबूजा कश्मीर के गवर्नर मनोज सिन्हा को बुलाकर काफ़ी सरजनिश की कि वो हिंदू पंडितों की हिफाजत करने में क्यों नाकाम हुई। याद रहे कि चंद माह कबल एक मुतनाज़िया फिल्म द कश्मीर फाइल्स रिलीज़ हुई, जिसमें 1990 के हिंदू पंडितों पर जुल्म की मनगढ़ंत कहानी पेश की गई। इस फिल्म में 4000 हिंदू पंडितों का कत्लेआम दिखाया गया है, जबकि आज सिर्फ चंद पंडितों को टारगेट किया गया तो सारे मकबूजावादी छोड़कर जा रहे हैं। ये कैसे मुमकिन है कि 1990 में इतना बड़ा कत्लेआम हुआ फिर भी हिंदू पंडित वही बैठे रहे। मोदी का मंसूबा ये था कि वो हिंदू पंडितों को दोबारा कश्मीर में बसाकर कश्मीर की आबादी का तनासुब तब्दील करे, लेकिन ऐसा लग रहा है कि ये मंसूबा नाकाम हो गया है। ये सिला है कश्मीरी मुकावमत का, वो मुजाहिमत जिसका कोई सहारा नहीं है, जो कश्मीरी भारतीय मुजालिम के जवाब में देते आए हैं। और नाज़रीन, आपको बताते चलें कि यूपी में मुसलमान रेस्टोरेंट हिंदू रेस्टोरेंट बन गया। यूपी के मुतनाज़ा शहर मथुरा में जहां ईदगाह को गिराने की तहरीक चल रही है, एक कदीम रेस्टोरेंट ताज होटल ने अपना नाम तब्दील करके अपने तमाम मुसलमान मुलाजमीन को निकाल दिया और इनकी जगह हिंदू मुलाजमीन भर्ती कर लिए हैं। होटल के मालिक मोहम्मद जमील का कहना था कि अब भारत में मुसलमान शनाख्त के साथ कारोबार करना बहुत मुश्किल हो गया है। इनका कहना था कि लोग इन्हें शक की निगाह से देखते थे और ये क्योंकि रेस्टोरेंट ही इनके घर का वाहिद ज़रिया रोज़गार है,
اس لیے انہیں یہ سب کرنا پڑا۔ اب وہ اس ڈر سے ہوٹل کے کاؤنٹر پر بھی نہیں بیٹھتے کہ لوگ کہیں انہیں مسلمان نہ سمجھ لیں۔ کیا اس طرح سے سہم کر، ڈر کر ذلت کے ساتھ زندگی گزارنا درست ہے؟ آیا یہ قرآنی رستہ ہے جو اللہ نے مسلمانوں کو پیش کیا؟ کیا ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر نہیں؟ ایک مسلمان اپنے رب کی بارگاہ میں سرخرو ہو کر جائے، نہ کہ دنیا اور آخرت میں رسوا ہو کر۔ کرناٹکا کے اجلاس میں حجاب کی توہین۔ بھارت کی شدت پسند ریاست کرناٹکا کے ایک اجلاس میں، جہاں بجرنگ دل، بی جے پی اور کانگریس کے وزراء موجود تھے، مسلمان عورتوں کی توہین کی گئی ایک نئے انداز سے۔ کچھ بے حیا ہندو عورتوں نے برقع پہن کر مردوں کے ساتھ اسٹیج پر ڈانس بھی کیا۔ یاد رہے کہ کرناٹکا وہ ریاست ہے جہاں سب سے پہلے اسکول اور کالجز میں حجاب پر پابندی لگائی گئی، جس کے خلاف مسلمان طالبات نے ایک احتجاجی تحریک بھی شروع کی، جس کے بعد اس کی شدت میں مزید اضافہ ہوا تھا۔ یہاں یہ نقطہ اہم ہے کہ بھارت مسلمانوں کی توہین اور اہانت کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہا۔ ایک طرف عوامی سطح پر ہو رہی اہانت کو حکومتی پشت پناہی حاصل ہے، تو دوسری طرف خود حکومتی عہدیداران بھی ان اہانتوں میں شامل ہیں۔ جب محافظ خود قاتل بن جائے تو پھر اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے؟ خبر ہے کہ زعفرانی پرچم عنقریب بھارت کا پرچم ہوگا۔ کرناٹکا کے متنازع وزیر ایشورپا نے ہندوستان کے قومی ترنگے کو لے کر ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہندو زعفرانی جھنڈے کے آگے جھکتے ہیں، جبکہ ہندوستان کا قومی ترنگا کانگریس کی طرف سے ہے، جسے عنقریب زعفرانی جھنڈے سے بدل دیا جائے گا۔ خیال رہے کہ زعفرانی رنگ زمانہ قدیم سے ہندو پنڈتوں اور سادھوؤں کا لباس رہا ہے، جو اب شدت پسند ہندوؤں کی علامت بن چکا ہے۔ جمعیت علماء ہند نے ہمت کا مظاہرہ کیا۔ جمعیت علماء ہند کے سربراہ مولانا مدنی نے ایک اجلاس میں قرارداد پیش کرتے ہوئے کہا کہ مسلم پرسنل لاء یعنی شریعت کے اجتماعی قوانین کی جگہ یونیفارم سول کوڈ قبول نہیں ہے۔ نکاح اور طلاق کے مسائل کسی کے ذاتی مسائل نہیں، بلکہ اللہ کی شریعت ہے۔ اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہے کہ مسلمان اپنی شریعت کی پاسداری نہ کریں تو وہ یہ ملک چھوڑ کر چلا جائے۔ دوسری قرارداد میں یہ کہا گیا کہ متھورا کی عیدگاہ نفرت کی تحریک کا حصہ ہے، اور پہلے ہی رام مندر نے قومی یکجہتی کو کافی نقصان پہنچایا ہے، اور اب اس طرح سے دوسری مساجد کے خلاف نفرت پھیلا کر اس نفرت کو مزید بڑھاوا ملے گا۔ انہوں نے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا کہ وہ ڈرے نہیں اور نہ ہی نا امید ہوں، بلکہ اپنی بہتری کے لیے کام کریں۔ یہ ایک مثبت پیغام ہے جس سے نظر آ رہا ہے کہ اب یہ مسلمان باور کر رہا ہے کہ نجات ڈٹ کر مقابلہ کرنے میں ہے، نہ کہ سر جھکا کر زیادتی تسلیم کرنے میں۔ اگر اس روش سے بھارت کے 20 کروڑ مسلمان آگے بڑھتے رہے تو ہی نجات کی راہ ہموار ہو سکے گی۔ اور اب بات کرتے ہیں قطب مینار میں نماز پر پابندی کے حوالے سے۔ منسٹری آف کلچر نے قطب مینار کے ساتھ واقع قوت الاسلام مسجد میں نماز پڑھنے پر پابندی لگا دی ہے۔ یہ پابندی اس منطق کے تحت لگائی گئی ہے کہ کسی بھی کلچرل مقام پر جہاں لوگ آباد نہیں ہیں وہاں عبادت نہیں ہو سکتی۔ لیکن اصل مسئلہ RSS اور VHP جیسے شدت پسند ہندوؤں کا ہے، جنہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ قطب مینار کو 27 مندروں کو گرا کر بنایا گیا ہے۔ اب یہ معمولی بات بن گئی ہے کہ ہر مسجد، خاص طور پر قدیم مساجد پر یہ الزام عائد کیا جاتا ہے کہ یہ پہلے مندر تھا، پھر انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے کورٹ میں پٹیشن دائر ہوتی ہے، اس کے بعد کورٹ سے پابندی عائد ہوتی ہے اور ہندوؤں کے حق میں فیصلہ آتا ہے، جس کے بعد مسجد مسمار کر دی جاتی ہے۔ آخر کیوں مسلمان اپنی عبادت گاہیں بچا نہیں پا رہے؟ اس کا جواب قرآن نے دیا کہ اگر ایمان والوں میں سے ایک گروہ اٹھ کر مسلمانوں کی مقدسات کا دفاع نہیں کرے گا تو ان کی عبادت گاہیں ویران ہو جائیں گی، اور یہی ہو رہا ہے۔ اگر ان کو بچنا ہے تو کسی نہ کسی کو اٹھ کر ان کا دفاع کرنا ہوگا۔ ہیمنت بسوا نے کہا کہ مدرسے بند کرو۔ آسام کے متنازع چیف منسٹر ہیمنت بسوا نے ایک مرتبہ پھر مدرسوں پر حملہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ مدرسہ لفظ مکمل طور پر مٹ جانا چاہیے، کیونکہ جب تک مدرسہ رہے گا تب تک کوئی بچہ انجینئر یا ڈاکٹر نہیں بن سکتا۔ بچوں کو مدرسے میں ڈالنا انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قرآنی تعلیم 2 سے 3 گھنٹے ہی سکھائیں، لیکن اصل تعلیم سائنس، میتھس اور بایولوجی ہے۔ اگر مدرسے بند ہو جائیں، جو کہ عنقریب ہونے بھی والے ہیں، تو معاشرے میں کوئی عالم دین نہیں ہوگا،
یعنی دین کا مروج اور مدافع طبقہ ختم ہو جائے گا، اور جس معاشرے میں عالم نہیں وہاں ایمان باقی نہیں رہتا۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب تک جو علماء بھارت میں موجود ہیں آیا وہ مدافع دین ہیں؟ اور ناظرین، خبر ہے کہ 24 باحجاب طالبات کو کالج سے نکال دیا گیا۔ کرناٹکا کے فرسٹ گریڈ ڈگری کالج نے 24 طالبات کو محض اس لیے نکال دیا کیونکہ وہ حجاب میں کلاس اٹینڈ کر رہی تھیں۔ بی جے پی کے علاقائی ایم ایل اے نے دھمکی دی ہے کہ جو لڑکیاں حجاب پہن کر کلاس میں داخل ہوں گی ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وہ لڑکیاں جن کو برطرف کیا گیا ان سے کہا گیا ہے کہ وہ معافی نامہ لکھ کر عہد کریں کہ دوبارہ حجاب نہیں پہنیں گی، تب انہیں کلاس میں بیٹھنے کی اجازت ملے گی۔ ایم ایل اے سنجیوا متندور نے کہا ہے کہ مسلمان پہلے یہ فیصلہ کریں کہ انہیں تعلیم چاہیے یا حجاب۔ دوسری جانب مسلمان طالبات کا کالج کے باہر احتجاج کا سلسلہ جاری ہے، جس میں انہوں نے بہت ہی خوبصورت شعار بلند کیا، پہلے حجاب پھر کتاب۔ یہاں صرف مقاومت ہی چاہیے، وہ تعلیم جو انسان کو باحیا نہ بنائے، یا وہ تعلیم جو حیا کی قیمت ادا کر کے حاصل کی جائے، وہ نہ تو دنیا میں کام آئے گی اور نہ ہی آخرت میں۔ اب یہاں مسلمانوں کو اس بات پر پشیمان ہونا چاہیے کہ انہوں نے 70 سالوں میں دینی تعلیمی ادارے نہیں بنائے، جس کی وجہ سے آج وہ کفار کے سامنے بے بس ہیں۔ لیکن اب بھی بہت کچھ کیا جا سکتا ہے اگر کوئی عزم اور ارادہ کرے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی رپورٹ بھارت میں ہو رہے مظالم پر۔ ہم نے یہ بات بارہا دہرائی کہ بھارت کے مسلمانوں کی نجات بیداری اور مزاحمت میں ہے۔ اب نہ جان، نہ دین اور نہ مقدسات کچھ بھی محفوظ نہیں رہا، اور اگر اب بھی بیدار نہیں ہوئے تو وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ ایک بار پھر آگاہ رہیے اور آگاہ کریے۔ اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔